नहीं चमक रही होती है। अगर गरीब बाप है और उसने ज्यादा मालो दौलत इकट्ठा नहीं किया तो आज औलाद से ये सुना जाता है कि इस वालिद ने मेरे लिए क्या किया है, इसने मेरे लिए क्या रख छोड़ा है, क्या कोई बैंक बैलेंस नहीं रखा, मुझे अच्छी नौकरी नहीं मिली। तो मैं कहा करता हूं कि ए इंसान, जब तू पैदा हुआ था अगर तेरे माँ बाप ना होते तो तू कहां से पैदा होता ना, और अगर तेरे माँ बाप थे उन्होंने तुझे पैदा कर दिया, उसके बाद अगर तुझे वो ना पालते, उसी वक्त अगर तेरा गला घोंट देते या तुझे ना भी मारते, तुझे पालते ही ना वैसे ही छोड़ देते, तो बताओ वो जो 2-4 दिन का बच्चा होता है वो तो बोल भी नहीं सकता है, वो तो पानी भी नहीं मांग सकता है, वो तो खाना भी नहीं खा सकता है, वो तो अपने कपड़े भी बदल नहीं सकता है। ये माँ बाप का एहसान है कि उन माँ बाप ने छोटे छोटे बच्चों को बड़ा किया, उनकी खिदमत की, उनकी तरबियत की, उनकी परवरिश की, और उनका फिर मकाम अल्लाह तबारक व तआला ने ये अता फरमाया कि कुरान मजीद के अंदर जहां खल्लाक अर्ज़ समा ने अपने बंदों को अपनी इबादत का हुक्म अता फरमाया कि मेरे बंदो तुम मेरी इबादत करो, क्योंकि मैं खुदा हूं, मैं रब हूं, मैं परवरदिगार हूं, मैं पालनहार हूं, मैं तुम्हारा राज़िक हूं, मैं तुम्हारा खालिक हूं। वहीं उसके साथ मान बाद अल्लाह तबारक व तआला ने वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक का हुक्म अता फरमाया है। आप अगर सुभान अल्लाह कहने से थके नहीं हो तो एक दफा प्यार से कह दे सुभान अल्लाह। पीछे वाले भी इधर देखो यार, गप्पन लगे हो, प्यार नाल बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। मेरा रब्बे कदीर कुरान मजीद, फुरकान हमीद, बुरहान रशीद, सहीफ़ा इनक़िलाब, किताब रुश्द व हिदायत के अंदर ऐलान फरमाता है वक़ज़ा रब्बुका अल्ला ता'बुदू इल्ला मोहम्मद अरबी का कलमा पढ़ने वालों, फरमाया मैं तुम्हारा रब हो के तुम्हें ये हुक्म देता हूँ। कुरान पढ़ने वाले तेरी रब का ये फैसला है, तेरे परवरदिगार का ये ऐलान है, तेरी रब का तुझे ये हुक्म है अल्लाह ता'बुदू इल्ला इय्या। है इंसान तो अल्लाह के अलावा, खुदा के अलावा किसी और की इबादत ना करना। वबिल वालिदैनि इहसाना। फरमाया मेरी इबादत करनी है, मुझे रब मानना है, और मेरी इबादत के साथ साथ मैं खुदा तुझे हुक्म देता हूँ वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक करना है, उनके साथ हुस्न अखलाक से पेश आना है। अब जरा गौर करो, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने माँ बाप के मकामात को किस तरह बयान किया, उनकी बारगाह के अदब व एहतराम किस तरह सिखाए, उनके सामने बोलने का तरीका कैसे सिखाया, उनके सामने कलाम करने का तरीका कैसे सिखाया, उसके आदाब, उनके आदाब को अल्लाह ने कैसे सिखाया। फरमाया वबिल वालिदैनि इहसाना, वालिदैन से हुस्न सुलूक करो। इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तकुल लहुमा उफ्फिन वला तनहरहुमा वकुल लहुमा कौलन करीमा। मेरा कुरान पढ़ने वालों, मैं रब हो के तुम्हें कहता हूँ, ये बूढ़े माँ बाप, ये माँ और बाप, ये वालिदैन, फरमाया ये दोनों या इनमें से कोई एक बुढ़ापे की दहलीज पे कदम रखें, चेहरे के दाढ़ी के बाल सफेद हो जाएं, बूढ़े माँ बाप हो जाएं। फरमाया रब कहता है मैं तुम्हें कहता हूँ इनका मकाम ये है, इनकी शान ये है, इनका मर्तबा ये है। फरमाया अब तेरी जवानी आ गई, अब तेरी रगों में खून हरारत करने लगा। जरा उस जमाने को देख जब तेरा बचपना था, जब तू खुद से सो नहीं सकता था, जब तुम्हें उठने बैठने का पता नहीं था, जब तू अपने कपड़े भी तब्दील नहीं कर सकता था, जब तू पानी भी नहीं मांग सकता था, जब
جب تو دودھ بھی نہیں مانگ سکتا تھا تو تیری پرورش راتوں کو اٹھ اٹھ کر کے تیری ماں کرتی رہی، تیرے پمپر تیری ماں تبدیل کرتی رہی، تیرے کپڑے تیری ماں تبدیل کرتی رہی، تیری جسم کو تیرے ماں باپ ملاتے رہے، اور بوڑھا باپ خشک گرمی کے دنوں میں، سخت گرمی کے دنوں میں کام کاج کر کر کے تیری ضروریات کو پورا کرتا رہا۔ اے نوجوان ذرا غور کر، اب تو جوان ہو گیا، اب تو افسر بن گیا، اب تو کسی مقام پہ پہنچ گیا، بظاہر مفتی اور محدث بھی بن گیا ہے۔ فرمایا فلا تقل لہما، وہ تیرے ماں باپ ہیں، وہ تیرے بوڑھے ماں باپ ہیں۔ خدا کی عزت کی قسم لوگوں، جو مکان ماں باپ کی دعاؤں کے صدقے سے اللہ عطا فرماتا ہے وہ بڑی بڑی عبادت سے نہیں ملتا۔ فرمایا فلا تقل لہما اف، فرمایا ان کو تو اف تک بھی نہ کہنا، سبحان اللہ، ان کو تو اف تک بھی نہ کہنا، یہ قرآن کہتا ہے۔ اور نوجوانوں کبھی غور کیا ہے، اسی غریب علاقے دے لوگ ہیں نا، اور آج کسی کے پاس 2-4 پیسے آ جائیں، اگر 1-2 نسلیں پیچھے چلو سارے ایسے غریب لوگ، لیکن کبھی پہلے کسی نے ماں باپ کو کہا؟ ماں باپ جس چارپائی پر بیٹھتے تھے تو بیٹا ساتھ باپ کے نہیں بیٹھا ہوتا تھا۔ آج ہماری شرم و حیا کدھر گئی ہے؟ آج ہم ماں اور باپ کے ساتھ جو ان کے سامنے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرتے ہیں۔ میں نے کہا تمہاری اتنی جرأت اور تمہیں اتنی کہاں سے طاقت ملی ہے؟ خدا کی عزت کی قسم، ہماری رگوں میں بھی اگر خون ہے تو یہ ہمارے ماں اور باپ کا خون دوڑ رہا ہے، یہ ہمارا خون نہیں ہے۔ اس لیے نوجوانوں، یہ قرآن کا پیغام ہے، یہ کوئی ملا اور کوئی کسی عالم نے نہیں کہا ہے۔ میرا رب کہتا ہے فلا تقل لہما اف ولا تنہرہما وقل لہما قولا کریما، فرمایا ان